आमिर स्ट्रैंड में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो कराची के दिल, जहाँ पर हर गली एक कहानी सुनाती है, हर इमारत तारीख़ सुनाती है और हर कदम पर ज़िंदगी दौड़ती नज़र आती है। आज हम चल रहे हैं पाकिस्तान के सबसे मसरूफ़ और तारीख़ी इलाके सदर कराची की सैर पर। मेरे उल्टे हाथ पर केडीए यानी सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की लार्प पार्किंग प्लाज़ा की इमारत मौजूद है, जबकि ये रोड जिस पर मैं इस वक्त अभी मौजूद हूँ, इसे न्यू एम.ए. जिना रोड कहा जाता है। सदर कराची बरतानवी दौर से लेकर आज तक शहर का मरकज़ी हब रहा है। यहाँ आपको पुरानी इमारतें, जदीद मार्केट्स, स्ट्रीट फूड्स और हर तबके के लोग नज़र आएंगे। ये जगह सिर्फ ख़रीदारी का मरकज़ नहीं, बल्कि कराची की असल रूह है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं सदर कराची की दिलचस्प, हैरत अंगेज़ और मुनफरिद तारीख़ की। 1839 में सदर बाज़ार को ब्रिटिश आर्मी ने शॉपिंग सेंटर के तौर पर कायम किया था। 1843 में बरतानिया ने कराची को अपने कब्ज़े में लिया तो फ़ौजी कैंप को ख़त्म करके यहाँ बाज़ार शुमाल और मशरिक़ के इलाक़ों में मुंतकिल हो गए। सदर एक ऐसे कमर्शियल एरिया की हैसियत से तरक्की करता रहा जहाँ यूरोपी अफसरान और इनकी बीवियाँ निस्बतन मानूस माहौल में ख़रीदारी कर सकें, जहाँ बरतानिया से आने वाले जदीद फ़ैशन और मसनूआत दस्तयाब हों। बरतानवी राज के ख़िलाफ़ 1857 की बगावत की नाकामी के बाद सदर कराची की तरक्की तेज़ रफ्तार हो गई। इसकी ये तरक्की शहर में तिजारत और कारोबार को फ़रोग़ देने की ब्रिटिश पॉलिसी का ही नतीजा नहीं था, बल्कि हिंदू या पारसी और बहुत बाद में मुसलमान कारोबारी बरादरियों के आगे बढ़ने के जज्बे का भी नतीजा थी। 1965 तक एक मुरब्बा किलोमीटर से कम के इलाके में बाज़ार में 30 तोआम खाने यानी होटल, 9 बार्स, 11 बिलियर्ड रूम्स, 18 किताबों की दुकानें, 7 ऑडिटोरियम, 4 नाइट क्लब और 13 सिनेमा घर मौजूद थे। पेशावर इदारों की जानिब से सेमिनार मुनक्किद होते थे, तलबा मुबाहिसे और वैरायटी प्रोग्राम मुनक्किद करते थे और हुकूमत अपनी कॉन्फ्रेंस सदर के ऑडिटोरियम और हालों में मुनक्किद करती थी। इस सरगर्मी के वस्त में इम्प्रेस मार्केट की इमारत शान व शौकत के साथ मौजूद थी। इसके दोनों तरफ छोटे छोटे बाग थे और इसके 3 दाखिली दरवाज़ों के सामने की खुली जगहों में गाड़ियां खींचने वाले जानवरों को पानी पिलाने के लिए पत्थर के खूबसूरत हौज़ बने हुए थे। सदर के बाशिंदे और करीबी कंटोनमेंट के इलाके में रहने वाले ब्यूरोक्रेट्स और डिप्लोमेट्स यहाँ बाकायदगी से ख़रीदारी करते थे, जबकि नौजवान तफरीह की गर्ज से मार्केट में जमा होते थे। इन दिनों इम्प्रेस मार्केट एक बड़ा ट्रांसपोर्ट जंक्शन बन गया था और अब आपको इसी इम्प्रेस मार्केट की एक हैरत अंगेज़ और भयानक तारीख़ बताते हैं। कहा जाता है कि जिस ज़मीन पर कराची की शान ये इम्प्रेस मार्केट खड़ी की गई, वहाँ 1857 की जंग आज़ादी के बाद बागियों को तोपों से उड़ा दिया गया था। अंग्रेज़ों ने ये आलीशान मार्केट उस खून आलूद माजी को छुपाने के लिए बनाई गई थी। 1902 में जब यहाँ सुबह का बाज़ार लगता था तो अंग्रेज़ मेम साहिबाएँ यहाँ से ताज़ा फल ख़रीदती थीं, बेखबर इस हकीकत से
کہ ان کے پیروں کے نیچے ایک تاریخ دفن ہے۔ تو دوستو، اب ہم ذکر کرتے ہیں صدر کراچی کی مختلف قسم کی مشہور عمارتوں اور مختلف مشہور مقامات کا۔ بات کرتے ہیں ریمبو سینٹر کی، جو کہ صدر کراچی کا ایک اہم مقام ہے۔ ریمبو سینٹر ایمپریز مارکیٹ کے بالکل سامنے واقع ہے۔ یہ جگہ خاص طور پر موبائل گیمز، سافٹ ویئر اور الیکٹرانکس کے لیے مشہور ہے۔ کسی زمانے میں جب لوگ وی سی آر پر فلمیں دیکھتے تھے تو یہ جگہ فلموں کے لیے، کیسٹس کے لیے بہت مشہور تھی۔ اگر آپ کو موبائل یا گیم سے دلچسپی ہے تو یہ جگہ آپ کے لیے بہت دلچسپ مقام ہے۔ اب بات کرتے ہیں صدر کے ایک ایسے مقام کی جو کہ اب موجود نہیں ہے، اور وہ ہے صدر دواخانہ۔ صدر میں ایک وقت ایسا بھی تھا جب صدر دواخانہ لوگوں کے علاج کا اہم مرکز ہوا کرتا تھا۔ یہ صدر دواخانہ ریمبو سینٹر اور ایمپریز مارکیٹ کے سامنے درمیانی حصے میں واقع تھا۔ یہ پرانے دور کا ایک معروف دواخانہ تھا جہاں کم قیمت میں علاج کیا جاتا تھا۔ یہ جگہ کراچی کی ہیلتھ ہسٹری کا ایک اہم حصہ رہی ہے۔ اب کراچی کے صدر یعنی اس کی اسٹریٹ فوڈ اور رش کی بات بھی کر لی جائے۔ صدر کی پہچان اس کا اسٹریٹ فوڈ بھی ہے۔ برگر، بن کباب، چاٹ، فرائز، ہر طرف خوشبو ہی خوشبو۔ دکانیں، ٹھیلے اور اسی طرح کے خوانچوں پر موجود لوگ اپنی روزی کا سامان سجائے ہوئے ہیں۔ یہاں کی سڑکیں ہر چلتے ہوئے آپ کو رکشے، بسیں، بائکس اور پیدل لوگوں کا ہجوم نظر آئے گا۔ یہی ہے کراچی کی اصل زندگی۔ زیب النساء اسٹریٹ کی بھی بات کر لی جائے۔ یہ نام کسی خاتون کے نام پر نہیں رکھا گیا، بلکہ اصل میں زیب کا مطلب سجاوٹ یا خوبصورتی کے ہیں۔ اسی طرح سے نساء عورت کو کہا جاتا ہے۔ یہ نام عرب معاشرے سے آیا ہے، یعنی عورت کی خوبصورتی اور اس کی سجاوٹ کی اشیاء یہاں پر ملا کرتی ہیں، اس لیے اس کا نام زیب النساء اسٹریٹ رکھا گیا۔ یہ اسٹریٹ خواتین کے زیورات، جوتوں اور کپڑوں کا خاص مرکز رہا ہے۔ زینب مارکیٹ کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ زینب مارکیٹ جہاں آپ کو ایکسپورٹ کوالٹی کپڑے اور سستے داموں جینز، جیکٹس، جوتے، بیلٹس اور تمام قسم کی اشیاء بآسانی مل سکتی ہیں۔ یہاں بارگیننگ لازمی کر رہے ہیں کیونکہ اصل مزہ اسی میں ہے۔ صدر جنرل پوسٹ آفس کی بھی بات کرتے ہیں۔ کراچی کا ایک اہم اور تاریخی ڈاک خانہ یعنی صدر پوسٹ آفس۔ یہاں سے ملک بھر اور دنیا میں خطوط اور پارسل بھیجے جاتے ہیں۔ ایک وقت تھا جب لوگ اپنے پیاروں کو خط لکھنے کے لیے اسی جگہ آتے تھے۔ عید کارڈ بھیجنے کے لیے یا شادی کے کارڈ بھیجنے کے لیے بھی اسی مقام کو اہم سمجھا جاتا تھا۔ موبائل اور انٹرنیٹ سے پہلے یہاں کمیونیکیشن کا سب سے بڑا ذریعہ تھا۔ یہی وہ مقام تھا، یعنی صدر پوسٹ آفس۔ چلیے دوستو، اب بات کرتے ہیں ایک اور اہم مقام صدر پاسپورٹ آفس کی۔ پاکستان کے اہم پاسپورٹ دفاتر میں سے ایک ہے۔ روزانہ سینکڑوں لوگ یہاں پاسپورٹ بنوانے آتے ہیں۔ یہاں اکثر لمبی لائنیں اور رش دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے لوگوں کے بیرون ملک جانے کے خواب شروع ہوتے ہیں۔ صدر کراچی کی جب بات کی جائے اور ایمپریز مارکیٹ کا ذکر نہ ہو، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ ایمپریز مارکیٹ
یہ مارکیٹ 1889 یعنی 1889 میں برطانوی دور میں بنائی گئی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں پہلے 1857 یعنی 1857 کی جنگ کے بعد پھانسی دی جاتی تھی۔ بعد میں اس جگہ کو مارکیٹ میں تبدیل کر دیا گیا۔ چلیں صدر کے ایک اہم مقام لکی اسٹار کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ اگر آپ صدر کراچی میں داخل ہو رہے ہیں تو ایک جگہ ایسی ہے جہاں سے اصل شہر کی دھڑکن شروع ہوتی ہے، اور وہ ہے لکی اسٹار۔ لکی اسٹار کیا ہے؟ لکی اسٹار دراصل صدر کا ایک اہم چوک اور انٹری پوائنٹ ہے۔ یہ مختلف علاقوں کو آپس میں جوڑتا ہے۔ یہاں سے صدر کی اصل رونق شروع ہوتی ہے۔ یہ جگہ ہمیشہ بزی رہتی ہے، دن ہو یا رات ہو۔ ٹرانسپورٹ ہب ہے۔ یہاں سے آپ کو ہر طرف جانے کے لیے بسیں، رکشے، موٹر سائیکل، چنگچی، بائکس مل جائیں گی۔ خاص طور پر رنگ برنگی کراچی کی مشہور بسیں یہاں عام نظر آتی ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں صدر کراچی کے مشہور مذہبی مقامات کی، جہاں پر مختلف ثقافتوں کے لوگ آپ کو ملیں گے۔ سینٹ پیٹرک چرچ یہ کراچی کے قدیم ترین اور سب سے بڑے چرچز میں سے ایک ہے۔ پہلی بار 1885 میں ایک چھوٹا چرچ بنا، بعد میں موجودہ عمارت 1881 میں تعمیر ہوئی۔ گوتھک طرز تعمیر، سفید خوبصورت عمارت۔ یہاں کرسمس کے موقع پر زبردست رش اور لائٹنگ ہوتی ہے۔ بوہری مسجد یہ داؤدی بوہرا کمیونٹی کی مرکزی مسجد ہے۔ صدر میں موجود ہے۔ بہت صاف ستھری، منظم اور خوبصورت سفید ڈیزائن کی۔ یہاں ڈسپلن اور خاموش ماحول خاص مقام پر خاص بات رکھتا ہے۔ پارسی کمیونٹی کی عبادت گاہ یعنی ان کا آتش کدہ۔ پارسی یعنی زرتشتی مذہب کا عبادت خانہ۔ یہاں مقدس آگ یعنی ہولی فائر جلتی رہتی ہے۔ عام لوگوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کراچی میں پارسی کمیونٹی نے شہر کی ترقی میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ بات کرتے ہیں مسجد قصاباں کی۔ یہ صدر کی قدیم مساجد میں شمار ہوتی ہے۔ پرانے کراچی کے لوگوں کی عبادت کا اہم مرکز رہی ہے۔ سادہ مگر روحانی ماحول۔ صدر کراچی وہ جگہ ہے جہاں مسجد، چرچ اور آتش کدہ سب ایک دوسرے کے قریب موجود ہیں۔ چلیے بوہری بازار کا بھی تذکرہ کر لیتے ہیں۔ بوہری بازار یہاں کپڑے، جیولری، گھریلو سامان اور تقریباً ہر چیز مناسب قیمت میں مل جاتی ہے۔ خریداروں کے لیے بہترین جگہ، خاص طور پر خواتین کے لیے ایک مصروف بازار ہے۔ صدر کے ایک اور مشہور مقام جہانگیر پارک کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ کراچی کے قدیم ترین پارکس میں سے ایک ہے۔ برطانوی دور میں قائم کیا گیا۔ نام ایک مخیر شخصیت جہانگیر کوٹھاری سے منسوب ہے۔ یہ پارک کبھی خاندانوں، بزرگوں اور بچوں کے لیے آرام اور سیر کا اہم مقام تھا۔ کئی سالوں پہلے یہ عدم توجہی کا شکار ہو کر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا، لیکن اس کی کچھ سال پہلے تزئین و آرائش کی گئی اور اب یہ پارک پہلے سے زیادہ خوبصورت ہے۔ ریگل چوک یعنی صدر کا دل، وہ جگہ جہاں سے پرانے کراچی کی اصل کہانی شروع ہوتی ہے۔ ریگل چوک صدر کا اہم تاریخی اور مرکزی مقام ہے۔
यहाँ कभी सिनेमा कल्चर, कैफ़े और शॉपिंग का उरूज था। इर्द गिर्द पुरानी इमारतें आज भी उस दौर की याद दिलाती हैं। रीगल सिनेमा भी यहीं मौजूद था। ये इलाका एक वक्त में इंटरटेनमेंट हब समझा जाता था, मगर पुरानी वाइब आज भी यहाँ महसूस होती है। कोऑपरेटिव मार्केट की भी बात कर लेते हैं। अगर सदर में शॉपिंग की बात हो और कोऑपरेटिव मार्केट का जिक्र ना हो तो बात अधूरी रह जाती है। ये मार्केट सदर की मशहूर और मसरूफ़ प्लेसेस में से एक है। यहाँ आपको मिलता है कपड़े, जूते, बैग्स, रोज़मर्रा का सामान। ये जगह मिडिल क्लास के लिए अफोर्डेबल शॉपिंग का बेहतरीन ऑप्शन रही है। सदर की मशहूर ट्राम सर्विस 1885 से चलने वाली घोड़ों और फिर बिजली से चलने वाली ट्राम सदर की गलियों की पहचान थी, जो मुकामी लोगों को सफ़र की सहूलत देती थी। अब्दुल्ला हारून रोड सदर कराची की अहम तरीन और मसरूफ़ सड़कों में से एक है। ये सड़क सदर कराची के अहम इलाकों को आपस में मिलाती है। यहाँ हमेशा हैवी ट्रैफिक, लोग और कारोबारी सरगर्मियाँ नज़र आती हैं। ये सड़क सदर की कमर्शियल लाइफलाइन समझी जाती है। इस सड़क का नाम रखा गया है अब्दुल्ला हारून के नाम पर। वो बर्रसगीर के एक मारूफ रहनुमा और समाजी शख्सियत थे। कराची की तरक्की में इनका अहम किरदार रहा है। अब्दुल्ला हारून रोड के इतराफ़ कई मशहूर जगह मौजूद हैं। इसी सड़क पर आगे जाकर कराची की तारीख़ के मशहूर सिनेमा भी मौजूद रहे हैं। और अब सदर कराची के मशहूर सिनेमा हॉल की बात भी कर लेते हैं, जो कि माजी का एक हिस्सा थे। रीगल सिनेमा ये रीगल चौक पर वाक़ था। बरतानवी दौर का पुराना सिनेमा। यहाँ कभी हॉलीवुड और पाकिस्तानी फ़िल्में दिखाई जाती थी। आज ये इमारत ज़्यादातर कमर्शियल इस्तेमाल में आ चुकी है। यहाँ कभी फ़िल्मों के शौकीन लोगों की लंबी कतारें लगती थी। निशात सिनेमा की भी बात कर लेते हैं। कराची के मशहूर सदर के इलाके निशात सिनेमा बड़ा सिनेमा माना जाता था। ख़ास तौर पर फैमिली के लिए जाना जाता था। वक्त के साथ बंद हो गया है, लेकिन यहाँ लोगों की यादें अभी भी ज़िंदा हैं। कैपरी सिनेमा की बात भी करते हैं। आज कैपरी सिनेमा अपनी माजी की दास्तान सुना रहा है। ये भी एक मशहूर सिनेमा में शुमार होता था। जदीद स्क्रीन पर साउंड सिस्टम के साथ अपग्रेड हुआ, लेकिन बाद में माजी का हिस्सा बन गया। बैम्बिनो सिनेमा की भी बात करते हैं। एक वक्त में कराची का सबसे मॉडर्न सिनेमा कहलाता था। बड़ी बड़ी फिल्म यहाँ मशहूर मकाम पर देखी जाती थी। आज ये भी अपनी पुरानी शान खो चुका है। इसी तरह से स्टार और लैरिक सिनेमा भी बहुत मशहूर सिनेमा रहे हैं। प्रिंस सिनेमा क्लासिक सिंगल स्क्रीन सिनेमा लोकल फिल्म्स और अवामी रश के लिए मशहूर था। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो फिर इसे अपने दोस्तों और जानने वालों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। आमिर स्ट्रैंड मेरे चैनल का नाम है। मिलते हैं आपसे एक और इसी तरह की अगली दिलचस्प वीडियो में। उस वक्त तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा।
آپ نے میری ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا ہے، آپ کا بہت شکریہ۔